रह रहे हैं उनको मुल्क से बेदखल किया जाए। कौमी मफाद की इस फैसले को मद्देनज़र रखते हुए ये बताना ज़रूरी है कि इनके पास 27 दिन की मोहलत है। बसूरत दिगर कानून अपना रास्ता बनाएगा और रियासती इदारे भरपूर हरकत में आएंगे। तमाम गैर कानूनी तारकीन वतन ख्वाह उनका ताल्लुक़ किसी भी मुल्क या कौमियत से हो, इन्हें ये मुल्क 27 दिनों के अंदर छोड़ना ही पड़ेगा। बसूरत दिगर इन्हें ज़बरदस्ती निकाला जाएगा। ये बात याद रखनी चाहिए कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी के जितने वाक़यात हुए हैं, इनमें देखने में आया है कि बेशतर दहशतगर्दी के वाक़यात में अफ़गान बाशिंदे मुलव्वस रहे हैं। इसके बावजूद कि पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के साथ साबिका सोवियत यूनियन की जहारियत और में न सिर्फ पाकिस्तान की मईशत तबाह हो गई बल्कि पाकिस्तान के इंफ्रास्ट्रक्चर को भी नुकसान पहुंचा। इसके साथ पाकिस्तान में सियासी और तमाम माहौलियाती इकोसिस्टम को भी बहुत नुकसान पहुंचा। इसके बावजूद भी पाकिस्तान ने अफ़गान भाइयों की मदद जारी रखी। लेकिन अब वक्त आ गया है और पाकिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात के बाद कौम ये सोचने पे मजबूर हो गई है कि गैर कानूनी तारकीन वतन को पाकिस्तान की सरज़मीन से निकाला जाए और उनसे मुल्क को पाक किया जाए। इससे न सिर्फ मुल्क पर जो माशी बोझ है वो कम होगा बल्कि इससे दहशतगर्दी और क्राइम्स का ख़ात्मा भी होगा। अगर कोई इस गलतफहमी में मुब्तला है कि ताकत के ज़ोर पे पाकिस्तान को दबा सकता है या दहशतगर्दी की ऐसी कार्रवाइयाँ करके वो छुप सकता है, ये अब नामुमकिन है। पाकिस्तान की रियासत अब इस तमाम सूरत हाल से आइनी हाथों से निमटेगी, ख्वाह उसके लिए कुछ भी करना पड़े। अफ़गानिस्तान में इस्लामी इमारत के अमीर हैबतुल्लाह खुनज़ादा का जो फतवा था कि अफ़गानिस्तान से बाहर हमले गैर शरई होंगे और इस वाज़े फ़ैसले के बाद जो हमले कर रहे हैं वो मुसलमान नहीं हो सकते, वो इंसानियत के दुश्मन हैं और वो दहशतगर्द हैं। जो लोग इस बात को जानते हुए भी कि पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के लिए कितनी कुर्बानियाँ दी और इन्हीं कुर्बानियों की बदौलत इन्हें कामयाबियाँ नसीब हुई, लेकिन ये बड़ा ही अफसोसनाक तर्ज़ अमल है कि वो पाकिस्तान को निशाना बना रहे हैं। इसकी हम जितनी भी मज़म्मत करें कम है और पाकिस्तान भी इस बात की इजाज़त नहीं देगा कि हमारे अफ़गान भाई जिन्हें हमने कई अशरों से रखा और इज़्ज़त दी, वो मुल्क दुश्मनी और दहशतगर्दी की वारदातें करें या मुल्क कौम को नुकसान पहुँचाएँ। हम जानते हैं गैर कानूनी तौर पर आने वालों के साथ मुल्क में दहशतगर्द भी आते हैं। हाँ, अलबत्ता जो कानूनी तौर पे वीज़ा लेके आते हैं हमें कोई एतराज़ नहीं, और जो गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान आते हैं उनका ख़ात्मा अब नागुज़ीर हो चुका है। यहाँ मैं ये भी ज़रूरी समझता हूँ कि ये बता सकूँ कि जनवरी से अब तक यानी 2023 जनवरी से अब तक पाकिस्तान में तकरीबन 24 ख़ुदकश हमले हुए हैं, जिसमें से 14 में अफ़गान बाशिंदे मुलव्वस थे। यहाँ बलूचिस्तान में भी किला सैफुल्लाह में जो वाक़या हुआ इसमें 6 में से अफ़गान सुसाइड बॉमर्स थे। जोब कैंट में ये वाक़या हुआ था जिसमें से 5 में से 3 अफ़गान दहशतगर्द थे, अफ़गान ख़ुदकश थे। दहशतगर्दी का भी जो वाक़या हंगू में हुआ है इसमें भी एक अफ़गान सुसाइड बॉमर आइडेंटिफाइड हुआ है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि खौफनाक स्टेटिस्टिक्स हैं कि किस तरीके से दहशतगर्दी में अफ़गान नेशनल्स का एक हिस्सा बन रहा है। इस वक्त जो बलूचिस्तान में अफ़गान महाजरीन की या एलियंस की हम बात कर रहे हैं, कुल तादाद तकरीबन 5,84,000 है। इनमें से तकरीबन 3,13,000 वो है जिन्हें POR या रजिस्टर्ड अफ़गान रिफ्यूजीज़ के तौर पे जाना जाता है और 2,74,000 वो अफ़गान्स हैं जिनको ACC होल्डर्स या सिटीज़न कार्ड्स के तौर पे रजिस्टर यानी काउंट किया गया है। आइंदा जो भी अफ़गान्स वीज़े के बग़ैर होंगे उन्हें निकाला जाएगा।
جو فیڈرل گورنمنٹ نے ابھی جو آرمی چیف کی قیادت میں اپیکس کمیٹی کا اجلاس ہوا، ان کے تمام فیصلے بلوچستان گورنمنٹ عملاً فار آل پریکٹیکل پرپسز ان کو عملی جامہ پہنائے گی. ان میں جو اقدامات ہیں ان میں ہم تعاون کریں گے، چاہے وہ آئی ڈی کارڈ کے ایشوز ہیں جس میں کئی طریقے سے اگر ہمارا رول بنتا ہے بلوچستان گورنمنٹ کا وہ ہم اپنا کردار ادا کریں گے. ہوم منسٹری ہماری لیڈ منسٹری ہوگی جو پورے ایفرٹس کو لیڈ کرے گی. نادرا میں آپ کو معلوم ہے جو ابھی موجودہ نیا سسٹم بنایا جا رہا ہے ان ایلینز کو یا جن لوگوں نے بوگس آئی ڈی کارڈ حاصل کیے ہیں ان کو آئیڈینٹیفائی کرنے کے لیے 3 میتھڈز ابھی ڈیوائس ہوئے ہیں. ایک تو جو نادرا ٹری میں اگر کوئی بھی شخص ہے میرے اور آپ کے، ان کو آئیڈینٹیفائی کیا جائے گا اور ان کو اس ٹری سے ایلیمینیٹ کیا جائے گا. دوسرا DNA ٹیسٹ ہے، اگر آپ نے پاکستانی پاسپورٹ بنایا ہے یا پاکستانی آئی ڈی کارڈ ہے، DNA ٹیسٹ بھی ایک مؤثر طریقہ ہے جو اب آپ کی آئیڈینٹیفیکیشن کر سکتا ہے. اور اس کے علاوہ ایک UNA کا پورٹل ہے جو بن گیا ہے فیڈرل ہوم منسٹری کے انڈر میں، جس میں ہر سٹیزن شکایت کر سکتا ہے کہ کون ایلینز ہیں، کون ہے فارنرز جو ابھی تک آئیڈینٹیفائی نہیں ہوئے. یہ جو 27 دن کے بعد بلوچستان میں بھی فیڈرل گورنمنٹ جو اپیکس کمیٹی کے ڈیسیجنز ہیں اسی کے مطابق یہاں پہ بھی کارروائی ہوگی. ان کی جو بھی پراپرٹیز ہیں، بزنسز ہیں، ان کو کنفسکیٹ کیا جائے گا. اسی طرح جو پاکستانی ان کے ساتھ بزنس میں ہیں یا کسی حوالے سے ان کو بے نامی کے طور پہ ایکٹ کر رہے ہیں، انہیں انٹیل کے ذریعے آئیڈینٹیفائی کیا جائے گا اور ان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی. اسی طرح جو باقی اقدامات ہیں وہ بھی ہم جو اپیکس کمیٹی کے ڈیسیجنز ہیں بلوچستان گورنمنٹ بھی ان کو بھی منوان ایکسیکیوٹ کرے گی. بالخصوص اس میں جو کمپین اس وقت جاری ہے، چاہے وہ بجلی چوری کا ہے یا ہونڈی کا کاروبار کرنے والوں کا ہے یا اسمگلنگ ہے، اس پہ ہمارا فوکس جو ہے اور بڑھے گا اور اس کو میک شور کریں گے کہ جو کارروائی اب تک ہو رہی ہے اس کو بھی ہم ایکسپیڈائٹ کریں. بلوچستان میں 10 تاریخ کو اپیکس کمیٹی کی ایک اہم میٹنگ ہونے جا رہی ہے جس میں ہم تمام پلان اس حوالے سے جو ابھی مرکز میں فیصلہ ہوا ہے اپیکس کمیٹی میں وہ ہم شیئر کریں گے. ہماری تمام جو پروونشل ہماری گورنمنٹ کے انسٹیٹیوشنز ہیں ان کا روڈ میپ، یہ جو گولز سیٹ ہوئے ہیں ان کو اچیو کرنے کے لیے ہم اپیکس کمیٹی میں بھی یہ شیئر کریں گے. لیکن یہ بات طے ہے کہ ریاست پاکستان نے اپنے جو سرحد ہیں، جو بارڈرز ہیں، ان کو ماڈرن طریقے سے مینیج کرنا ہے. جو تذکرہ ہے وہ سسٹم جانے والا ہے. جو پاسپورٹ نہیں ہے یہ سسٹم سروائیو نہیں کرے گا. تذکرے اگر ویزا آپ کے پاس نہیں ہے، پاسپورٹ آپ ہولڈر ہیں یا آپ افغان ہیں یا پاکستانی، آپ بارڈر کراس نہیں کر سکتے ہیں. تو لہٰذا لازمی ہے کہ یہ سسٹم جو ہے جلدی انفورس ہو تاکہ دہشت گردی کے حوالے سے ہمیں جو شکایتیں ہیں اس پہ قابو ہم پا سکیں. پاکستان کو ایک کمزور ریاست کے طور پہ سمجھا گیا ہے، جو بدقسمتی ہے. یہ جو اقدامات ہیں یہ آرمی چیف کے ویژن، پرائم منسٹر کی ہدایت اور ہمارے چیف منسٹر صاحب کی نگرانی اور لیڈرشپ میں انشاءاللہ بلوچستان میں منوان ہم کریں گے اور اس میں میک نو مسٹیک، اس میں کوئی بھی کنسیشن نہیں دی جائے گی. شکریہ.